ख्वाजा आसिफ साहब की बात को तो मैं मतबर ही नहीं मानती ना। एक ऐसा शख्स जो रेहाना डार से हार चुका है, रेहाना डार उनको हरा चुकी हैं, ये फॉर्म 45 में उसका मुकाबला कर नहीं सकते, फॉर्म 47 में ज़बरदस्ती जीत गए हैं, तो उनको फ्लोर के ऊपर पहले तो हल्फ नहीं लेना चाहिए था, और हल्फ की बेशर्मी के बाद जाके जो है वो ख़वातीन की सीटों के ऊपर बात करें। मेरा ख्याल है कि मैं ख्वाजा आसिफ की बात को मुतबर नहीं समझती। वोट मिला इमरान खान का, हमारी जितनी सीटें बनती हैं, जॉर्ज बैरिस्टर गौहर साहब ने वहाँ पे पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे रेशो भी बताया है, हमारी 3 माइनॉरिटीज़ की सीटें और आई थिंक 27 के करीब हमारी ख़वातीन की सीटें, वो हमें मिलनी चाहिए, हाउस पूरा होना चाहिए। देखिए ख़वातीन को और माइनॉरिटीज़ को आप उनके हक़ से महरूम करें सिर्फ इसलिए कि वो PTI की सपोर्टर है, ये बड़ी ज़्यादती है। और जहाँ तक PMLN और पीपल्स पार्टी की बात है, मुझे इस पर हैरत है कि हमारे पॉलिटिकल अपोनेंट है, तो पॉलिटिकल जो अपोनेंट है जिसके हमसे दुश्मनी है पॉलिटिकली, वो हमारी ही सीटों पे वंड कैसे करने के लिए आते हैं। और ये बताएं कि मौलाना फजलुर रहमान और PTI आप लोग सारे जो है वो एक ही बेंच से बैठ हैं, तो मौलाना साहब के अपोजिशन बेंचेस पर बैठने को आप कैसे देखते हैं? देखिए अभी तक मुझे मौलाना फजलुर रहमान साहब का नहीं पता कि वो कहाँ बैठे नहीं, आपके साथ ही बैठे थे। पहले 3 दिन तो जब स्पीकर का या प्राइम मिनिस्टर का जब वो होता है ओथ होता है, तब उसमें सीटों की फॉर्मेशन नहीं होती है। जब एक दफ़ा डिसीजन हो जाता है किसने लेफ्ट पे बैठना है किसने राइट के ऊपर बैठना है, तब मैं अपनी पार्टी का बता सकती हूँ कि हम बड़ी तगड़ी अपोजिशन करेंगे, हम इमरान खान का नाम लेंगे, हम बुशरा बीबी का नाम लेंगे, सियासी ख़वातीन का, वर्कर्स का हम नाम लेंगे, क्योंकि पाकिस्तान की तारीख में सबसे सियासी ख़वातीन इस वक्त कैद है, उनका जुल्म और नाइंसाफ़ी हो रही है, उनके लिए आवाज़ उठाएंगे और आवाम की हम लोग बात करेंगे। और किसी टाइम पे आके अगर इमरान खान ने कहा कि आप लोग पिछली बार की तरह कि आप लोग इस्तीफा दें, तो क्या आप लोग सारे जो है कुछ सोचेंगे या? देखिए मेरी बात सुने, जो इमरान खान का हुक्म है ना वो सर आंखों के ऊपर। इमरान खान ने इस मुश्किल वक्त में जब इनका ख्याल था कि शायद हम इलेक्शन में ही ना लड़ें, बल्ले का निशान भी छीन लिया, पार्टी भी तोड़ दी, 200 से ज़्यादा निशानात दे दिए, फिर भी हम मैदान छोड़ के नहीं गए, बल्कि ये लोग छोड़ के भागना चाहते थे। हमने बगैर बल्ले के इलेक्शन लड़ा और इमरान खान को 31 साल की सज़ा रातों रात दी गई ताकि वोटर बज़दिल हो जाए, लेकिन इसके बाद वो हम मैदान के अंदर खड़े हैं और आज भी हम पार्लियामेंट में भी मुकाबला करें। तो ये खान साहब का वोट है, जो खान साहब का हुक्म है वो 5 साल मुकम्मल करेगी। देखिए 5 साल मुकम्मल करेगी असेंबली। देखिए मैं कोई नजूमी तो नहीं हूँ, आपकी ख्वाहिश के नहीं, मेरी ख्वाहिश के ऊपर वो आपकी नहीं ख्वाहिश चलती के मुकम्मल करें। नहीं देखिए ख्वाहिशात के ऊपर वो नहीं चलती ज़िंदगी। असल बात ये है कि आवाम का मैंडेट किसके पास है, आवाम का मैंडेट हमारे पास है। मेरा सिर्फ सवाल ये कि पीपल्स पार्टी और PMLN एक दूसरे को सियासी कंधा देती है, बंदर बांट करती है कुर्सियों की, क्या इनके पास आवाम की तकदीर के लिए कोई पॉलिसी है, कोई सवाल है, या सिर्फ यही करना है कि मैंने वज़ीर आज़म बनना है, भतीजे ने मेरी जो है वो चीफ मिनिस्टर बनना है, मेरे बेटे ने फॉरेन मिनिस्टर बनना है, या अब्बा जी ने जो है वो प्रेसिडेंट बनना है? इसमें आपको कहीं पर आवाम नज़र आती है? कब टाइम देंगे वज़ीर आज़म को आप अपोजिशन बेंच से बैठ के? कौन से वज़ीर आज़म की बात कर रहे हैं? फॉर्म 47 वाले की? अच्छा, फॉर्म 47 वाले की। सो विल सी इन द पार्टी। वोट मुझे भी और सबको इमरान खान का पड़ा है, हम इमरान खान के लिए यहाँ पे आवाज़ उठाते रहेंगे। साउथ पंजाब या पूरे पाकिस्तान के लोगों को पता है कि इमरान खान के ऊपर केसेस झूठे हैं, सजा भी झूठी है। ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, वर्कर्स के साथ भी, लीडर के साथ भी और सेकंड ईयर लीडर के साथ भी, वोटर्स के साथ भी। तो इसका हम यहाँ पे आवाज़ उठाते रहेंगे। मुझे यकीन है कि जब पाकिस्तान आगे बढ़ेगा ये मामलात भी ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि ये है पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन इमरान खान के साथ। 2 मिनट मंशा इधर आ जाओ। आ गया। जो पिक्चर बनाते ना तो पहले से मोबाइल तैयार करते होते हैं। तैयार किया हुआ था इन्होंने, फिर ये कर लिया ना। गुड चलो साइड पे। मंशा आ गया। इनके बाद 2018
اور آج کی جو اسمبلی ہے جب آپ آئے ہیں آپ پوچھتے ہیں ابھی کورٹ سے آپ نے فاطر ضمانت ہوئی سارے حالات دیکھے ظاہری بات ہے یہ آج آپ لائی تھیں. اچھا یہ بس ہو گیا, یہ دکھانا تھا. اچھا یہ بتائیں کہ جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے بہت سی باتیں آئی ہیں اور خواجہ آصف صاحب نے بھی یہ بات جو ہے آن دی فلور بتایا ہے کہ وہ سبمٹ نہیں ہو سکی لیکن اب آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آپ کے اور بھی ایم این اے جو ہیں وہ آنے تھے یہاں پر مخصوص نشستوں پہ, تو اب اس کا مستقبل کیا ہے؟ دیکھیے میں تو یہی کہوں گی کہ ہمیں ووٹ ملا عمران خان کا. ہماری جتنی سیٹیں بنتی ہیں جو آج بیرسٹر گوہر صاحب نے وہاں پہ پوائنٹ آف آرڈر پہ ریشو بھی بتایا ہے, ہماری 3 مائنورٹیز کی سیٹیں اور 27 کے قریب ہماری خواتین کی سیٹیں وہ ہمیں ملنے چاہیے. ہاؤس پورا ہونا چاہیے. دیکھیں خواتین کو اور مائنورٹیز کو آپ ان کے حق سے محروم کریں صرف اس لیے کہ وہ پی ٹی آئی کی سپورٹر ہے, یہ بڑی زیادتی ہے. اور جہاں تک پی ملین اور پیپلز پارٹی کی بات ہے, مجھے اس پہ حیرت ہے کہ ہمارے پولیٹیکل اپوننٹ ہے. تو پولیٹیکل جو اپوننٹ ہے جس کے ہم سے دشمنی ہے پولیٹیکلی, وہ ہماری ہی سیٹوں پہ ونڈ کیسے کرنے کے لیے آتے ہیں. اور یہ بتائیں کہ مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی آپ لوگ سارے جو ہے وہ ایک ہی بینچ سے بیٹھے ہیں, تو مولانا صاحب کے اپوزیشن بینچز پر بیٹھنے کو آپ کیسے دیکھیں گے؟ دیکھیے ابھی تک مجھے مولانا فضل الرحمان صاحب کا نہیں پتا کہ وہ کہاں بیٹھے نہیں, آپ کے ساتھ ہی بیٹھے ہیں. پہلے 3 دن تو جب اسپیکر کا یا پرائم منسٹر کا جب وہ ہوتا ہے اوت ہوتا ہے تب اس میں سیٹوں کی فارمیشن نہیں ہوتی ہے. جب ایک دفعہ ڈیسیجن ہو جاتا ہے کس نے لیفٹ پہ بیٹھنا ہے کس نے رائٹ کے اوپر بیٹھنا ہے, تب میں اپنی پارٹی کا بتا سکتی ہوں کہ ہم بڑی تگڑی اپوزیشن کریں گے. ہم عمران خان کا نام لیں گے, ہم بشرا بی بی کا نام لیں گے, سیاسی خواتین کا ورکرز کا ہم نام لیں گے, کیونکہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے سیاسی خواتین اس وقت قید ہیں, ان سے ظلم اور ناانصافی ہو رہی ہے, ان کے لیے آواز اٹھائیں گے اور عوام کی ہم لوگ بات کریں اور گے. کسی ٹائم پہ آ کے اگر عمران خان نے کہا کہ آپ لوگ پچھلی بار کی طرح کہ آپ لوگ استعفیٰ دیں, تو کیا آپ لوگ سارے جو ہے کچھ سوچیں گے یا؟ دیکھیے میری بات سنیں, جو عمران خان کا حکم ہے نا وہ سر آنکھوں کے اوپر. عمران خان نے اس مشکل وقت میں جب ان کا خیال تھا کہ شاید ہم الیکشن میں ہی نہ لڑیں, بلے کا نشان بھی چھین لیا, پارٹی بھی توڑ دی, 200 سے زیادہ نشانات دے دیے, پھر بھی ہم میدان چھوڑ کے نہیں گئے, بلکہ یہ لوگ چھوڑ کے بھاگنا چاہتے تھے. ہم نے بغیر بلے کے الیکشن لڑا اور عمران خان کو 31 سال کی سزا راتوں رات دی گئی تاکہ ووٹر بزدل ہو جائے. لیکن اس کے بعد وہ ہم میدان کے اندر کھڑے ہیں اور آج بھی ہم پارلیمنٹ میں بھی مقابلہ کر رہے ہیں. تو یہ خان صاحب کا ووٹ ہے, جو خان صاحب کا حکم ہے 5 سال مکمل کرے گی اسمبلی؟ دیکھیں 5 سال مکمل کرے گی اسمبلی؟ دیکھیں میں کوئی نجومی تو نہیں ہوں. ہاں, آپ کی خواہش کیا ہے؟ نہیں, میں خواہش کے اوپر وہ آپ نہیں کی چلتی خواہش کیا ہے, ہے مکمل کریں؟ نہیں دیکھیں خواہشات کے اوپر وہ نہیں چلتی ہے زندگی. اصل بات یہ ہے کہ عوام کا مینڈیٹ کس کے پاس ہے, عوام کا مینڈیٹ ہمارے پاس ہے. میرا صرف سوال یہ کہ پیپلز پارٹی اور پی ملین ایک دوسرے کو سیاسی کندھا دیتی ہے, بندر بانٹ کرتی ہے کرسیوں کی. خواجہ آصف صاحب کی بات کو تو میں معتبر ہی نہیں مانتی نا. ایک ایسا شخص جو ریحانہ ڈار سے ہار چکا ہے, ریحانہ ڈار ان کو ہرا چکی ہیں, یہ فارم 45 میں اس کا مقابلہ کر نہیں سکتے, فارم 47 میں زبردستی جیت کے آئے, تو ان کو فلور کے اوپر پہلے تو حلف نہیں لینا چاہیے تھا, اور حلف کی بے شرمی کے بعد جا کے جو ہے وہ خواتین کی سیٹوں کے اوپر بات کریں. میرا خیال ہے کہ میں خواجہ آصف کی بات کو معتبر نہیں ٹھیک سمجھتی. ہے, لیکن اب آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آپ کے اور بھی ایم این اے جو ہیں وہ آنے تھے یہاں پر مخصوص نشستوں پہ, تو اب اس کا مستقبل کیا ہے؟ دیکھیے میں تو یہی کہوں گی کہ ہمیں